अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? खुश हैं? कल इतवार था तो कल स्टूडियो में मैं नहीं आया, तो आज मंडे है। बहुत काम का बोझ है, बहुत हाई कोर्ट में बहुत ज़्यादा मसरूफियत है, केसों की बहुत ज़्यादा मसरूफियत है। लेकिन ये आपको पता है, ये मेरा जो चैनल वाला मसला है, ये मेरा सियासी शौक़ है। तो इस शौक़ की तकमील के लिए 5-10 मिनट के लिए आपके सामने आता हूँ, और फिर अब मेरी मजबूरी होगी, जिस तरह आप मुझे प्यार करते हैं इसी तरह मैं भी आपसे प्यार करता हूँ, ऐसे वाला। तो अब मुझे जो है ना, ये मेरी भी मजबूरी बन गई है। जैसे आप मेरी वीडियो देखते हैं, तबसरे करते हैं और फिर मुझे फ़ोन करते हैं कि सर जी हम तो इंतज़ार कर रहे थे, आज वीडियो नहीं आई, ये वो इस तरह की बातें। तो आज दोस्तों आपके सामने आया हूँ बावजूद अपने हाई कोर्ट में मसरूफियत के, कि इमरान खान जो मलेशिया का आज से दौरा कर रहे हैं 2 दिन का। जी हाँ, ये वही इमरान खान है जो जब मलेशिया के सदर और तैयब अर्दवान ने एक इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई, तो मिस्टर यू खान ने कहा था कि सर मैं आऊँगा और हम एक इस्लामी चैनल खोलेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे, जैसे तकरीरों वाली सरकार ये करती है। तकरीरें इनसे जितनी करवा लें, बस जो ये तकरीर में कह रहे हो ना, आप समझेंगे ये उसके मुखालिफ ही करेंगे, ये पक्की बात है। तो एक शेर के आगाज़ से इमरान खान का मैं वो करना चाहता हूँ कि किस मुँह से काबे, किस मुँह से जाओगे गालिब, काबे किस मुँह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। और इसका अगला शेर है कि जनाब आगे आती थी हाले दिल पे हंसी, अब किसी बात पर नहीं आती। तो जनाब ये इमरान खान वही है, महातीर मोहम्मद साहब, जो आपके पास आ रहा है, जिसने आपकी और इस्लामी उम्मा की पीठ में छुरा घोंपा था, छुरा। तब मैंने ये वीडियो बनाई थी और जिसमें मैंने कहा था कि इमरान खान ने इनकी तकरीरों की वजह से, इमरान की तकरीरों की वजह से ये बड़े उम्मीद में थे महातीर मोहम्मद और तैयब अर्दवान, कि ये कह रहे थे कि भाई एक और शख्स का पाकिस्तान का इजाफा होगा तो हम ये एक इस्लामी ब्लॉक बनाएंगे। लेकिन इनको नहीं पता था कि ये तो बहुत बड़ा बिग यू टर्न है, ठीक है। और आज वो जा रहे हैं, तो इसलिए मुझे ये शेर याद आया है कि काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें, आप ठीक है, ये दौरा पहले का तयशुदा था तो उसमें इमरान खान जाता है, लेकिन एक बंदे का जब आप दिल तोड़ देते हैं ना और ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है, तो वो बज़ाहिर आपको मिल रहा होता है, आपका बेशक पुराना दोस्त हो, वो अगर आपको कोई ऐसी ठेस पहुंचाए और आपका दिल तोड़ दे, तो आप उसको मिलेंगे, उसके साथ चाय भी पिएंगे, सारा कुछ करेंगे, लेकिन आप उसके ऊपर एतमाद नहीं करेंगे। आप उसके ऊपर, आप अंदर से दिल से जो है ना, वो आपका एतमाद उससे उठ जाएगा। तो इसलिए जनाब गालिब ने भी कहा था कि बड़ा वो गुनाहगार अपने आप को कहता था, तो वो कहता है कि यार सारे लोग उसे कहते थे हज पे जाओ, हज पे, तो कहता है जी मैं इतना गुनाहगार हूँ, तो काबे किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। बहरहाल चूँकि महातीर मोहम्मद एक ग्रेट इंसान है, ग्रेट इंसान है, और तैयब अर्दवान भी बहुत ग्रेट इंसान है, उनके साथ इसका मुकाबला किया जाए तो ये वही है जो इसने कहा था कि मैं शेख रशीद को भी ये नहीं रखूँगा। उनके मुकाबले में किया जाए ना, तो इमरान खान का फ़िक्रा याद करो, जो शेख रशीद के बारे में वो कहता था कि मैं शेख रशीद को अपना डैश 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 ये भी नहीं रखूँगा। तो तैयब अर्दवान और महातीर के मोहम्मद में इमरान खान वही है, डैश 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 है, ठीक है। तो बहरहाल ये जा रहे हैं, अल्लाह करे वहाँ से कोई अच्छी बातें हों, सारे मुज़ाकरात तय हो रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन ये इस बंदे के ऊपर ट्रस्ट तो ख़त्म हो गया है ना, ट्रस्ट तो ख़त्म हो गया है कि इसने तो हर चीज़ पे यू टर्न लिया है। इतना बड़ा यू टर्न इसने कश्मीरियों के ऊपर लिया हुआ है। 182 रोज़ हो गए, 182 रोज़। सर ये कितनी गिनती हम करेंगे?
ہم کتنی گنتی کر کر کے تھکتے جا رہے ہیں، لوگ مرتے جا رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ اب 5 فروری کو پوری قوم چونکہ یوم منائے گی، کشمیر ڈے منائے گی، تو اس میں مجبوراً ایک تقریر عمران خان کی بھی آ جائے گی، ورنہ یہ اندر سے کشمیر کا سودا واقعی فضل الرحمان کے بقول کر کے آیا ہوا ہے۔ تو عمران خان کا یہ دورہ جو ہے یہ اتنا فروٹفل نہیں ہوگا۔ ہم تو کہتے ہیں کہ پاکستان کے لیے ہو فروٹفل، لیکن یہ اتنا نہیں ہوگا، کیونکہ عمران خان نے عین موقع پہ انکار کیا تھا امریکہ کے کہنے پہ۔ ڈائریکٹ تو نہیں امریکہ نے کہا تھا، لیکن امریکہ کے اتحادیوں نے عمران کو منع کیا تھا اور عمران خان نہیں گیا تھا۔ کتنی بری بات ہے، قسم خدا کی۔ آج پتہ نہیں یہ کس منہ سے جو ہے نا آنکھیں ملائے گا مہاتیر محمد سے، اور کس منہ سے اس کے ساتھ باتیں کرے گا، اور ظاہر ہے اس کی آنکھیں نیچی ہوں گی، نیچی آنکھیں کر کے یہ جو ہے نا مہاتیر محمد سے ملے گا، کیونکہ اتنا بڑا دھوکہ اس نے مہاتیر محمد کو دیا تھا کہ اس نے کہا تھا کہ ہم ادھر اسلامی ٹی وی کھولیں گے، پوری دنیا میں جی آواز اسلامی امت کی آواز اٹھانے کے لیے ٹی وی کھولیں گے۔ یہ نہیں تھا کہ یہ تو کھلاڑی ہے، اناڑی ہے، صرف باتیں کرنا ہی تو اس کا کام ہے، صرف باتیں کرنا۔ تو یہ آج 2 دن کے دورے پہ گیا ہے، اور ہم تو پاکستان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے نا وہ کرے، لیکن ظاہر ہے جیسے میں نے بتایا ہے کہ وہ اتنا ٹرسٹ والی بات نہیں ہے، لیکن ہم پاکستانی جو ہیں وہ اس دورے کی کامیابی کے لیے، پاکستان کے لیے کامیابی کے لیے دعا کریں گے، دورس نتائج ہوں، اور پاکستان ایسے ہی ترقی کرے جیسے پاکستان پچھلے 5 سال میں ترقی کر رہا تھا۔ یہ ایسے جا رہا تھا پاکستان، ایسے اب ایسے جا رہا ہے، ایسے جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میں آپ کو یہاں ایک میرے دوست ہیں، کل ان کا میرے ساتھ فون آیا ہے، تو وہ کہہ رہے تھے جی میں آپ کی ساری ویڈیو بڑے شوق سے دیکھتا ہوں، ہر چیز دیکھتا ہوں۔ تو انہوں نے مجھے بڑی لمبی گفتگو کی۔ ان کا نام ہے فلوریڈا سے، USA امریکہ کی ایک ریاست ہے فلوریڈا، تو وہاں سے انہوں نے کال کی فرحان صاحب، تو اصل تعلق ان کا گجرات سے ہے، لیکن وہ وہاں پہ مقیم ہے۔ تو بڑے پیار اور محبت سے جو ہے نا وہ میرے ساتھ باتیں کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنا مجھے گھر بھی دکھایا، فارم ہاؤس ٹائپ گھر تھا۔ تو وہ پاکستان کے لیے فکر مند تھے فرحان صاحب جو ہے نا، وہ پاکستان کے لیے یقین کرو فرحان تھے، اور انہوں نے کہا ہے کہ میں نے تو جی PTI کے لیے بڑا کام کیا ہے یہاں بیٹھ کے، اور PTI کے لیے ہم بڑا کچھ کیا ہے میں نے، لیکن اب ہمیں بہت مایوسی ہو گئی ہے۔ تو دوستو، نہ کوئی عمران کا ذاتی دشمن ہے، نہ میں اس کا کوئی ذاتی دشمن ہوں، اور نہ آپ اس کے ذاتی دشمن ہیں۔ تو میں تو بالکل ہی نہیں ہوں، کیونکہ میرا تو میاں والی میں بالکل وہ پڑوسی ہے، بالکل پڑوسی ہے۔ تو میری ان سے ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں، تو میں چاہوں تو ان سے مل کے ان کی پارٹی میں اہم عہدہ بھی لے سکتا ہوں، سارا کچھ کر سکتا ہوں۔ لیکن دوستو، بڑے افسوس کی بات ہے، ہمیں دکھ ہوتا ہے پاکستان کے حوالے سے۔ جیسے کل فرحان صاحب کر رہے تھے فلوریڈا سے میرے ساتھ باتیں، تو وہ پاکستان کے حوالے سے دکھی ہوتے ہیں، عمران کی ذات سے نہ ہم نے کوئی اس کو 4 آنے دینے ہیں، نہ 4 آنے لینے ہیں۔ ہمیں دکھ ہوتا ہے اپنے ملک کے حوالے سے کہ ملک ہمارا کیوں نہیں ترقی کر رہا۔ اب جہاں عمران خان گیا ہے مہاتیر محمد، اسی مہاتیر محمد کے دور میں، یہ پرانی بات نہیں ہے، تو ملیشیا نے اتنی ترقی کی ہے کہ آج پوری دنیا میں اس کا نام ہے۔ ہمارے اسٹوڈنٹ بھی کسی زمانے میں ملیشیا کے ادھر آتے تھے، تو اب ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہے نا وہ ملیشیا پڑھنے جاتے ہیں۔ تو ہم پاکستان کے حوالے سے اس دورے کی کامیابی کے لیے پر امید ہے یا دعا کرتے ہیں۔ تو اگر عمران خان کی بات کی جائے تو ان کے لیے وہی شعر ہے کہ کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ ٹھیک ہے جی، تو آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو آپ کے آج اتوار کے بعد آج آپ سے ملاقات ہو رہی ہے، اور آپ کبھی میرے پاس آئیں تو جناب خدمت کا موقع دیں۔ جو بھی میرے دوست میرے ٹی وی کے چاہنے والے ہیں، میرے دوست ہیں، مجھ سے پیار کرتے ہیں، میں ان سے کرتا ہوں، وہ جب بھی انشاءاللہ آئیں گے تو ہم ان کی جو ہے نا ادھر لاہور ہائی کورٹ میں لاہور میں خدمت کریں گے۔ جو باہر والے لوگ ہیں، جو مجھے اکثر جو ہے نا پوری دنیا سے فون آتے ہیں،
कसम से वो हमसे ज़्यादा परेशान होते हैं पाकिस्तान के बारे में, हमसे ज़्यादा परेशान है। वो बैठे उधर होते हैं, कोई अमेरिका में बैठा है, कोई साउथ अफ्रीका में बैठा है, कोई सऊदीया में बैठा है, कोई दुबई में बैठा है, लेकिन उनके दिल पाकिस्तान में धड़कते हैं। तो आज मैं इस वीडियो के हवाले से भी, चूँकि फ़ॉरेन की एक वीडियो बना रहा हूँ मलेशिया के हवाले से, तमाम जो इस वक्त मेरे चैनल को देख रहे हैं, जो पाकिस्तान से बाहर लोग बैठे हैं, किसी भी मुल्क में बैठे हैं, उनको मैं 2 हाथों से ऐसे सलाम करता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए इतनी मोहब्बत करते हैं कि हर वक्त पाकिस्तान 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 जो वो करते हैं। तो मैं उनके लिए आई लव यू कहता हूँ और उनसे इतने 2 हाथ से सलाम करता हूँ। तमाम बाहर पाकिस्तान से बैठे हुए दोस्तों ओवरसीज़ में, मेरा आपको बहुत प्यार भरा सलाम हो। खुदा हाफिज़।